बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मदीना मुनव्वरा के मुतल्लक आम तरीन खबर। सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा गवर्नरेट ने कहा कि तमाम गैर मुल्की वर्कर्स के लिए मुनासिब रहाइश का बंदोबस्त कर दिया गया है। वाज़ह रहे कि गवर्नर शहजादा फैसल बिन सलमान ने हुक्म दिया था कि मदीना मुनव्वरा में गैर मुल्की वर्कर्स की रहाइश के मसाइल हल किए जाएँ, वर्कर्स कैंप्स में हद से ज़्यादा भीड़ ख़त्म की जाए, मुख्तलिफ मकामात पर कारकुनान के लिए मुनासिब और मौजूद रहाइश का बंदोबस्त किया जाए। अल अरबिया नेट के मुताबिक मदीना गवर्नरेट ने वर्कर्स को मुनासिब रहाइश फराहम करने के लिए स्पेशल कमेटी कायम की थी, जिसे ये मुहिम तफवीज़ की गई थी कि वो रमज़ान ख़त्म होने से पहले वर्कर्स की रहाइश का मसला हंगामी बुनियादों पर हल कराए। वर्कर्स की रहाइश के लिए कायम कमेटी के मेंबरान ने मस्जिद नबी के इतराफ़ में वाक़या होटलों में गैर मुल्की वर्कर्स को आर्जी रहाइश फराहम की। इसी दौरान शहर में मुख्तलिफ मकामात पर ऐसी रहायशी इमारतों का बंदोबस्त किया गया जहाँ हिफ़्ज़ान सेहत के ज़वाबित की पाबंदी हो रही थी और नए कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए मुकर्रर समाजी फासले की पाबंदी भी हो रही थी। मदीना मुनव्वरा गवर्नरेट ने कोरोना वायरस से मुतासर वर्कर्स के इलाज का भी बंदोबस्त कराया, जबकि तमाम कारकुनान की सेहत निगहदाश्त का भी बंदोबस्त किया गया। वर्कर्स को मुनासिब रहाइश फराहम कराने में वजारत बल्दियात व दई अमूर ने भी हिस्सा लिया। वजारत भी मुअद्दद कमेटियाँ कायम किए हुए है जो वर्कर्स कैंप्स में हद से ज़्यादा ठहराए गए कारकुनान को मुनासिब जगह मुंतकिल करा रही है। रियाद में गदागरों के खिलाफ मुहिम, 39 गैर मुल्की गिरफ्तार। रियाद पुलिस ने शहर के मुख्तलिफ मोहल्लों से 39 गदागर गिरफ्तार किए हैं जिनका तल्लक मुख्तलिफ ममालिक से है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रियाद पुलिस के तर्जमान कर्नल शाकर अल तवेजरी ने कहा है कि रमज़ान अल मुबारक में पेशावर गदागरों के खिलाफ मुहिम चलाई गई, जिसके दौरान शुमेसी, मलज, वजारात और अस्कान मोहल्लों से मुतअद्दिद गदागरों को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुहिम के दौरान इथोपिया से तल्लक रखने वाले 22 गैर कानूनी तारकीन भी गिरफ्तार हुए हैं जो सऊदी अरब के सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करके दाखिल हुए थे। उन्होंने मजीद कहा है कि इथोपियन दर अंदाजों को अल अवाली और मोहल्लों से गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को हिदायत की है कि पेशा वराना गदागरों को खैरात ना दी जाए। ये लोग मोहताज नहीं बल्कि मुनज़्ज़म माफिया के तहत काम कर रहे हैं। सदका व खैरात के लिए मुस्तहिक अफराद को तलाश किया जाए या फिर मुल्क में मुतअद्दिद खैराती तंजीमें कायम हैं जिनसे रजू करके मुस्तहिक अफराद तक पहुँचा जा सकता है। सऊदी अरब कार्बन फ्री पेट्रोल तैयार करेगा। सऊदी अरब में किंग अब्दुल्ला पेट्रोलियम रिसर्च एंड स्टडी सेंटर ने अपने तहकीकाती मुकालमे में कहा है कि सऊदी अरब कार्बन फ्री पेट्रोल तैयार करने की पोजीशन में है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि सऊदी अरब में G20 में रीसाइकल इकानमी अपनाने की कोशिश कर रहा है। इखबार अल शर्क अल वस्त के मुताबिक किंग अब्दुल्ला पेट्रोलियम रिसर्च एंड स्टडी सेंटर में 15 से ज़्यादा ममालिक के आलमी माहिरीन तहकीकात में हिस्सा ले रहे हैं। ये सेंटर तवानाई मुईशत पर आज़ादाना रिसर्च करा रहा है। तहकीकी मुकालमे के मुताबिक सऊदी अरब ग्रीन शरह नमू का हदफ हासिल करने के लिए 9 पॉलिसियाँ अपनाए हुए हैं। सऊदी विजन 2030 में नए शहरों के लिए ग्रीन शरह नमू, कौमी सनत के फ़रोग, लॉजिस्टिक खिदमात और डिजिटल टेक्नोलॉजी का मेयार बुलंद करने की हौसला अफजाई की जा रही है। किंग अब्दुल्ला पेट्रोलियम रिसर्च एंड स्टडी सेंटर का कहना है कि पूरी दुनिया में सबसे कम कार्बन वाला पेट्रोल सऊदी अरब तैयार कर रहा है। इस बुनियाद पर वो मुस्तकबिल में कार्बन फ्री पेट्रोल तैयार करने और कार्बन की सानवी मसनूआत की रीसाइकलिंग की पोजीशन में होगा। तहकीकी मुकालमे में बताया गया है कि सऊदी अरब मामूली कार्बन वाले पेट्रोकेमिकल मवाद और आला दर्जे का केमिकल मवाद बरामद करने वाला सबसे बड़ा मुल्क बन जाएगा।
260 افراد کو لے کر 2 خصوصی پروازیں جدہ سے پاکستان روانہ۔ PIA کی 2 پروازیں 260 مسافروں کو لے کر پیر کو جدہ سے پاکستان روانہ ہو گئیں۔ پہلی پرواز پی کے 8764 130 مسافروں کو لے کر 11 بجے فیصل آباد کے لیے روانہ ہوئی، جبکہ دوسری پرواز پی کے 8766 بھی جدہ سے فیصل آباد کے لیے دن 1 بجے روانہ ہوئی۔ اس پرواز میں بھی 130 مسافر سوار تھے۔ کونسل جنرل خالد مجید اور ڈپٹی کونسل جنرل شائق احمد بھٹو نے جدہ بین الاقوامی ہوائی اڈے پر مسافروں کو الوداع کہا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ کونسل جنرل مسافروں سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ حکومت پاکستان نے کرونا وائرس کے پھیلنے کے بعد سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے خصوصی پروازوں کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کی محفوظ وطن واپسی ہر ممکن اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ سفارت خانہ اور کونسل خانہ وطن واپسی کے خواہاں پاکستانیوں سے مستقل رابطے میں ہیں۔ پاکستانیوں کی ایک بڑی تعداد زیادہ تر قلیل مدتی ویزا، حتمی اخراج اور میڈیکل ایمرجنسی کی وجہ سے سعودی عرب میں موجود ہے، جو کرونا وبائی مرض کی وجہ سے بین الاقوامی فلائٹ آپریشن معطل ہونے کے بعد پاکستان واپسی کے منتظر ہیں۔ حکومت پاکستان نے سعودی عرب سمیت مختلف ممالک میں پھنسے پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے خصوصی پروازوں کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ ریاض میں پاکستانی سفارت خانہ اور جدہ میں قونصلیٹ اپنے اپنے علاقوں میں PIA کی خصوصی پروازوں کے انتظامات کو مربوط کر رہے ہیں۔ ریاض میں کرفیو کی سب سے زیادہ خلاف ورزیاں۔ سعودی وزارت داخلہ کے ترجمان طلال الشہوب نے کہا ہے کہ نئے کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے اور عوام کو اس سے بچانے کے لیے مقرر کرفیو کی سب سے زیادہ خلاف ورزیاں سعودی دارالحکومت ریاض میں ریکارڈ کی گئیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ مملکت بھر میں کل خلاف ورزیوں سے 39% کا تعلق ریاض سے ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق الشلعوب نے پیر کو منعقدہ پریس کانفرنس میں بتایا کہ اچھی بات یہ ہوئی رمضان کے دوران سعودی عرب کے تمام علاقوں میں کرفیو خلاف ورزی کا سلسلہ تدریجی طور پر کم ہوتا چلا گیا۔ ریاض شہر اس سے مستثنیٰ ہے، جہاں 10 رمضان سے کرفیو کی خلاف ورزیوں میں اضافہ شروع ہوا تھا جو بڑھتا چلا گیا۔ اب پورے ملک میں کرفیو کی جتنی خلاف ورزیاں ہوئی ہیں ان میں سے 39% کا تعلق ریاض شہر سے ہے۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نے مزید کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پولیس اور سیکورٹی فورس کے دستوں نے سعودی عرب کے تمام شہروں، صوبوں اور کمشنریوں میں 600 سے زیادہ فیلڈ دورے کیے تاکہ رہائشی علاقوں اور گیسٹ ہاؤسز میں تقریبات اور اجتماعات کی پابندی کو یقینی بنایا جا سکے۔ ترجمان نے بتایا کہ اس مہم میں متعدد سرکاری اداروں کے نمائندے پولیس و سیکورٹی فورس کے دستوں کے ہمراہ رہے۔ شلعوب نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ حفاظتی اقدامات کی پابندی کریں کیونکہ کرفیو سب کی صحت و سلامتی کی خاطر ہی لگایا گیا ہے۔ یہ تھا آج کا تازہ ترین خبرنامہ۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تب تک عبدالمناف کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔